मैं आज ज़रा उन अनासर के हवाले से बात करने जा रही हूँ जो कि पढ़े लिखे लोग हैं, अच्छी बड़ी सोसाइटी में जिनका उठना बैठना है, लेकिन उसके बावजूद वो ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं कि दिल दहल जाता है। आप सोचें, एक बच्चे की उम्र अगर 13-14 साल हो तो इस उम्र में वो बच्चा अपनी ज़िंदगी के क्या कुछ ख्वाब नहीं देखता। ज़िंदगी की बहुत सारी चीज़ों के हवाले से वो अपने अंदर अंडरस्टैंडिंग पैदा कर रहा होता है, वो अपने अंदर फीलिंग्स पैदा कर रहा होता है, वो बहुत सारी अपनी जिस्मानी और अपने आसपास की भी जो तब्दीलियां हैं उनको लेके एक अंडरस्टैंडिंग अपने अंदर डेवलप कर रहा होता है। बड़े ख्वाब होते हैं इस बच्चे के। और जब देखते हैं कि इसी साल की उम्र के बच्चों को, स्पेसिफिकली जब बच्चियों को हम देखते हैं कि जब तशद्दुद का निशाना बनाएं। अभी आपके सामने सिविल जज साहब की मतलब वो बात करी थी ना कि ऐसे तबके की बात करने जा रही हूँ जो बज़ाहिर बहुत पढ़ा लिखा है, लेकिन उससे ज़्यादा सफ़ाक, उससे ज़्यादा ख़तरनाक कोई और है ही नहीं। अगर ये जहालियत पे उतराएं तो, अगर ये सफाकियत पे उतराएं तो 13-14 साल की बच्ची रिजवाना जिस घर में काम कर रही थी, सिर्फ और सिर्फ 10,000 रुपए के वज़ में हाई गुर्बत। बहुत बुरी चीज़ है, बहुत बुरी चीज़ है। 6 माह पहले माँ बाप ने इसको एक घर में रखवाया, ये जानते हुए पढ़ा लिखा घर है, अच्छे बड़े लोग हैं, बच्ची को अच्छा खाना देंगे, बच्ची की अच्छी तरबियत भी हो जाएगी। ठीक है, बच्ची घर में काम करने जा रही है, लेकिन बड़े लोगों में बैठेगी बच्ची कुछ सीख तो लेगी, लेकिन वहाँ से बच्ची क्या सीखती है, उस बच्ची के साथ क्या हुआ। इतना उस बच्ची को टॉर्चर किया गया कि उस बच्ची के सर में कीड़े पड़ गए, उसका मुंह जलाया हुआ है, उसके लंग्स पंक्चर हैं। और अभी तो मैं आपको बताऊं, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रही हूँ तो डॉक्टर्स ने ये भी कह दिया कि इस बच्ची रिजवाना की जो अगले 48 घंटे हैं ये इसकी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। आप तमाम तर लोग ये दुआ करें कि ये बच्ची ज़िंदा बच सके, इसके साथ ज़िंदगी में और बहुत अच्छी चीज़ें हों, कि ज़िंदगी का एक अच्छा मस्बत पहलू भी इसके सामने आए। इस बच्ची के साथ हुआ क्या था, एक पहले रिपोर्ट आपके साथ शेयर करती हूँ। इस्लामाबाद जुडिशल एकेडमी के इंतजामी अफसर के घर काम करने वाली 14 साला घरेलू मुलाजमा मुबैना तशद्दुद से शदीद जख्मी हो गई। पुलिस के मुताबिक बच्ची के चेहरे और सर पर जख्म के निशानात हैं। हालत बिगड़ने पर इसे वालिदा के हवाले किया गया, जो लड़की को सरगोदा DHQ अस्पताल ले आई। सबसे पहले तो बच्ची की जान हमारे लिए अहम थी। अभी तो हम बच्ची को बेहतरीन से बेहतरीन इलाज दिलवाने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद जो आप जिस बंदे की बात कर रहे हैं वो ऑलरेडी हमारी कस्टडी में, उससे भी सवाल जवाब हो रहे हैं, उससे शामिल तफ्तीश करेंगे और इंशाल्लाह ऐसे इंसाफ दिलाएंगे। मुतासिरा बच्ची के अहले खाना ने फेडरल जुडिशल एकेडमी के इंतजामी अफसर आसिम हफीज की अहलिया पर तशद्दुद का इल्जाम लगाया। पैरा बना के मेरे सारे दबीला मेरी बच्ची सुनवाई आए मेरी बच्ची सुनवाई मेरी बच्ची। लड़की की हालत बदस्तूर खराब है। डॉक्टर्स के मशवरे के बाद बच्ची को लाहौर जनरल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। वफाकी पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी हैं। पुलिस जुडिशल एकेडमी के इंतजामी अफसर के घर पहुंची तो ताला मिला। डिप्टी डायरेक्टर एडमिन की अहलिया भी कहीं और जा चुकी है। लड़की को मुलाजमत पर भिजवाने वाले शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। नदीम खान, सरगोदा। अब देखें ना, गिरफ्तार भी उसको किया जो कि एजेंट था जिसने इस बच्ची को उनके घर पे रखवाया था। वो एजेंट गिरफ्तार हुआ। जो खातून जो कि मुबैना तौर पे जो तशद्दुद कर रही थी, और आप बच्ची की हालत देख लें, उन्होंने अपनी ऑलरेडी ज़मानत करा ली हुई है और वो वहाँ से गायब भी हैं। और उसके बाद वो शख्स जिनके घर पे, वो दरिंदा जिनके शख्स पे ये बच्ची थी, वो भी अभी कानून की गिरफ्त से बाहर है। सो कानून कहता क्या है, मैं 1000 बार उस वाले से बात कर चुके हैं कि खुदारा अपने घर में बच्चों को मत रखें, और आपके आसपास भी कहीं देखें कि कोई किसी ने छोटी उम्र का बच्चा अपने घर में रखा हुआ है, काम करवा रहा है, तो आप ज़रूर रिपोर्ट करवाएं। ये कानून की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। एक तो इतनी कम उम्र की बच्ची और ऊपर से इतना उस पर जुल्म। अब कानून क्या कहता है, अभी जो थे जिनकी घर ये थी वो भी, उनका ताल्लुक भी इसी शोबे से है, लेकिन क्या किया वो आपके सामने है। नौरीन काजी हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, उनसे इस हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नौरीन। नौरीन, ये जो बच्ची की हालत है रिजवाना, मतलब औलाद वाले तो ये देख ही नहीं सकते। मैं तो अपनी टीम को कहना भूल गई कि आप इसको ब्लर कर दें। मैं इस बच्ची को देख रही हूँ, उसके बाल कटे हुए, उसका मुँह जला हुआ, उसकी आँखें सूजी हुई, उसके फेफड़े एक तरीके से फट गए हैं, उसके ऑर्गन्स मुतासर हो गए बुरी तरीके से मुतासर हो गए हैं।
कीड़े पड़ गए उस बच्ची के ज़ख्म पे, वो बच्ची भूखी रही हुई है, उसकी हड्डियाँ टूट गई हैं। ये कानून क्या कहता है? पहले तो मुझे बताएं कि अगर कोई किसी पे भी ऐसा अगर जुल्म करे और इतने छोटे माइनर पे जुल्म करे तो कानून क्या कहता है उस हवाले से? कानून बेसिकली हमारे मुल्क में है, ऐसा नहीं है कि कानून नहीं है। जो अगर बंदा ये कहे कि इस चीज़ के लिए कानून नहीं है तो मैं ये कहूँगी लेकिन इसको देख के तो जंगल का कानून याद आता है। उसके लिए यही कहा जाएगा कि उसके पास कानून की अवेयरनेस नहीं है। चलें पढ़े लिखे को आप छोड़ दें, जो भी है। अब जब हम लेबर के हवाले से बात करना चाह रहे हैं तो मैं चाहूँगी कि इस टॉपिक को मैं टोटली उर्दू में बयान करूँ, आसान उर्दू में, ताकि जिस लेबर तबके के लिए हम इस बात को डिस्कस कर रहे हैं वो समझ सकें कि हम लोगों के भी कोई कानून है, हम लोगों के लिए भी है, हमारे भी हुकूकात हैं, तो हम कर क्या सकते हैं, कहाँ जा सकते हैं, किस तरीके से अमल दरामद हो सकता है इस पर। तो जैसे कि ये केस जो हुआ है वो पंजाब में हुआ है, तो पंजाब के हिसाब से रिस्ट्रिक्शन चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट के मुताबिक जो है पंजाब में बच्ची की उम्र 14 साल है, जबकि 15 साल, जबकि बाकी सूबों में है जो है वो 14 साल है। जबकि इस लड़की को आप देखेंगे, बच्ची को ये मेरे ख्याल से 14 से भी मुझे कम लग रही है। तो अव्वल तो पंजाब में पॉलिसी भी अभी 2018 में पास हुई है, मगर उसके अलावा चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट जो है 2016 का, उसके मुताबिक गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन पास करना है, उसके बाद कमेटी इशू करनी है, कमेटी ने फिर चेयरमैन को पर्सन कायद करना है, ताकि नौरीन ये तो वो चीज़ है ना, अब ये चाइल्ड लेबर के खिलाफ हम कितनी बात करते हैं, तो ये तो जो खुद हजरत हैं, ये तो खुद आप देखें ना कि एक तरीके से भी कानूनदान है, लेकिन उनके घर में बच्ची उन्होंने रखी हुई है। अब आप मुझे बताएं, हम लोगों को एजुकेट करें, हम इन लोगों को कैसे एजुकेट करें? हमारा यही तो अलमिया है, और बहुत ही कर क्या सकते हैं। तो कानून यहाँ पे बिल्कुल हाथ बंद करके, आंखें बंद करके बैठा। मगर बात यह है कि उस जो गरीब तबका गया है, जो वो औरत दिखाई जा रहे हैं, आपको कहीं से भी लगता है कि उसको पूरी अलफ़बे भी आती होगी? नहीं, वो तो अनपढ़ है। तो वो कानून को कहाँ से समझेगी? जो इंसान दूसरा फ़ायदा लेता है तो वो इसी बात से लेता है कि उसको तो कुछ पता ही नहीं होगा। नौरीन, मसला ये देखिए, हम देखते हैं और हम ये समझते भी कि जो हमारा ये गरीब अनपढ़ और जो हमारा गरीब तबका है, बिल्कुल ये इतने बच्चे पैदा ही इसलिए करता है कि बच्चे को ज़रा सी भी समझ बूझ आएगी तो ये किसी के घर जाके रखवा देंगे। आप सोचे 10,000 क्या अमाउंट है। तो यही होता है कि वो किसी एजेंट के थ्रू लोगों के घर रखवा देते हैं, क्योंकि उनका यही बच्चा एक कमाई का जरिया होते हैं, वो बच्चे पैदा इसलिए करते हैं। लेकिन मुझे बताएं कि चलें, ये फिर भी इतना बड़ा उनका गुनाह नहीं है कि वो ये डिज़र्व करें कि कोई उनकी बच्ची को इतने बुरे तरीके से तशद्दुद का निशाना बनाए कि अब डॉक्टर्स कह दें कि बस आप दुआ करें, बच्ची की ये 2 दिन है, बच्ची की उम्र के लिए बड़े, ज़िंदगी के लिए बड़े इंपॉर्टेंट है। मुझे बताएं अब हो क्या सकता है? अगर कोई ऐसा करे तो कानून कैसे निमट सकता है? एक्चुअली जो उस पे FIRs पे मैंने जो सेक्शन पढ़े हैं उसके मुताबिक तो एक सेक्शन ऐसा भी है कि जस्ट लाइक अटेम्प्ट टू मर्डर, और ये दिख रहा है। बिल्कुल, हाँ जी, ठीक है। अगर आप चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट के मुताबिक बात करें तो सेक्शन 11A उसका B और C, उसमें टोटल डेफिनेशन की हुई है। अगर मैं उसको उर्दू में आपको बताती चलूँ, क्विकली मुझे बता दें इसका मतलब। एग्जैक्टली, मैं उसको उर्दू में ही इसीलिए बताना चाह रही हूँ कि सेक्शन 11A कहता है कि ग़ुलामी की कोई भी शक्ल या ग़ुलामी से मिलती जुलती तर्ज अमल, आगे तो और भी है मगर मैं टू द पॉइंट, जैसे कि हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम है तो मैं इस बात को ही हाईलाइट करना चाहूँगी कि जब एक वर्डिंग दी गई है कि ग़ुलामी की शक्ल या ग़ुलामी से तर्ज अमल, तो ये जो बच्ची का अलमिया दिखाया जा रहा है वो जिस ग़ुलामी वाला है, बिल्कुल आपने उसको एक नौकरी पर रखा है, काम के लिए रखा है, वो आपके पास मासी है, आपके पास काम कर रही, उसके आप तनख्वाह दे रही। अगर बच्चे ने, जो आपने उस पर इल्ज़ाम लगाया कि बच्ची ने चोरी की है, या आप जो बच्ची कह रही है कि मुझे कहा जाता कि सफाई नहीं कर रही, भाई सफाई नहीं करी, आप निकाल दो उसको। आप और चोरी करिए, आप चोरी करिए, आप FIR दर्ज करवा दें, बच्ची उसके पेरेंट्स को बुलाएं, आप उसको डिस्कस करके, क्योंकि आप एक पढ़ा लिखा तबका है, आपसे इस कदर लाशऊरी का एक अमल
انجام دینا میرے وہ خیال بھی سے یہاں ایک پر تو جو اس فریٹرنیٹی کے جو لوگ ہیں نا ان کو بھی چاہیے کہ وہ ایسے تمام تر لوگوں کو ڈس اون کر دیں کہ ہم ان لوگوں کو نہیں جانتے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری آرٹسٹ فریٹرنیٹی ہے وہ بڑے کھل کے احتجاج کر رہی ہے. ہم دیکھا کہ سجول لیڈی نے وجہ سے ان کا بھی ہم نے سوشل میڈیا پہ میسج دیکھا, بشا آپا بش انصاری انہوں نے بڑی اس پہ بڑھ چڑھ کی بات کی, بہروز سبزواری صاحب کو, جاوید شیخ صاحب نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے. تو ذرا میں آپ کے ساتھ یہ بھی ان کے میسیجز بھی ذرا شیئر کر دوں کہ انہوں نے کیا کہا اس حوالے سے. جب سے رضوانہ کا کیس دیکھا ہے, سنا ہے, پڑھا ہے, اس کی ویڈیوز دیکھی ہیں, اس کی دادی کی التجا سنی ہے, اس کی ماں کی دعائی سنی ہے, اور اس کے جو رشتہ دار رو رہے ہیں اور ان کو اپروچ کیا جا رہا ہے کہ یہ کیس ختم کرے, کو پیسے لے دے کے, تو انہوں نے کہا کہ ہم کچھ بھی ہو جائے ہم پیسے نہیں لیں گے, ہمیں انصاف چاہیے. انصاف یہ ہے کہ ان کو قید کی سزا ہو یا سزائے موت ہو. اس قسم کی اس کی فیملی کی یہ خواہش ہے. میرا مطلب ہے کہ اتنا بڑا سانحہ ہے اور ابھی تک اس پہ اتنے کم لوگ بول رہے ہیں. وہ ایک بچی, چھوٹی سی بچی, اور اس کے ساتھ اتنا ظلم. میرا مطلب ہے کہ وہ یہ کیسے لوگ ہیں, یہ کیسے مسلمان پاکستانی ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں وہ جج صاحب کی بیوی کو تو چھوڑے, جج صاحب کو بھی آپ لے کے آئے کٹہرے میں. کبھی آپ کے گھر میں آپ کے ہوتے ہوئے یہ کیسے ہوا؟ آپ کے بچے بھی مار رہے ہیں, بیوی بھی مار رہی ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں, آپ تو انصاف کرنے والے ہیں. میرا کہنے کا مطلب ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو اس پہ سو موٹو نوٹس لینا چاہیے. بہت افسوسناک بات ہے. بہت دکھ کے ساتھ پروٹیسٹ کرتا ہوں کہ یہ جو ملازمہ بچی تھی جس کے ساتھ مالکوں نے ظلم کیا, اور آئی ایم شور پڑھے لکھے لوگ, جج صاحب کی بیگم صاحبہ, یہ بہت بڑی زیادتی ہے. شرم آ رہی ہے مجھے اپنے آپ پر اور اپنی اس قوم کی حرکت پر. ہمارے وہ رپورٹر جن نے ہمیں تمام تر خبر دی تھی رضوانہ کے بارے میں, دانیال عمر, وہ بھی میرے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں. میں ان سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ اس بچے کی کرنٹ سچویشن کیا ہے. دانیال, مجھے یہ بتائیں کہ ابھی جیسے ہم صبح خبروں میں بھی سن رہے تھے کہ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ یہ جو 2 دن ہے اس بچی کی زندگی کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. ابھی کیا کرنٹ سچویشن ہے؟ ساتھ میں یہ بھی بتائے گا کہ جو بیگم صاحبہ تھیں جنہوں نے اس بچی کو مار اس کا یہ حال کر دیا, اس کو یہاں تک پہنچا دیا, وہ تو ضمانت میں ہیں. وہ جو جج صاحب تھے وہ کہاں پر ہیں؟ دیکھیں مدیحہ, 7 روز ہو گئے ہیں تقریباً کہ یہ بچی لاہور کے جنرل اسپتال کے اندر ایڈمٹ ہے. جب یہ بچی جنرل اسپتال کے اندر آئی تھی اور میڈیکل بورڈ بنایا گیا تھا پنجاب حکومت کی جانب سے 12 رکنی, تو اس میڈیکل بورڈ نے جو اسیس کیا تھا اس میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ بچی کا پورا جسم جو ہے وہ زخموں سے بھرا ہوا ہے. بچی کے پورے جسم کے اوپر نیل ہی نیل ہیں, اس کے جو دونوں بازو ہیں وہ فریکچرڈ ہیں, سر کے اوپر اس کے زخم ہیں جو کہ گہرا زخم ہے جس کی سرجری کی تھی ڈاکٹرز نے. اسی کے ساتھ ساتھ بچی کی جو بیک ہے, بچی کی جو دونوں سائڈز ہیں ان کے اوپر گہرے زخم ہیں, اور ان گہرے زخموں چونکہ علاج نہیں کیا گیا, ان کو دیکھا نہیں گیا, کنٹینیوسلی 6 ماہ سے یہ مارنے کا سلسلہ جاری رہا, جس کی وجہ سے جو زخم ہیں ان کے اندر کیڑے پڑ گئے ہیں جن کو میگٹس کہا جاتا ہے میڈیکل سائنس کے اندر, اور اس کی وجہ سے انفیکشن اس کے پورے جسم کے اندر پھیل گیا ہے. کرنٹلی اس کی طبیعت بہتر ہونا شروع ہوئی تھی جنرل اسپتال کے اندر, لیکن گزشتہ صبح کے وقت جو ہے وہ بچی کی طبیعت اور زیادہ بگڑ گئی. بچی آلریڈی اس کو نالی لگائی گئی تھی, اور اس جو خوراک کی نالی ہے اسی کے ساتھ ساتھ بچی کو ٹریٹ کیا جا رہا تھا, ساتھ ہی ساتھ اس کو آکسیجن کے اوپر رکھا گیا تھا. ہماری بات ہوئی جو پرنسپل لاہور جنرل اسپتال پروفیسر فرید ظفر سے, انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ تقریباً 48 گھنٹے جو ہیں یہ بہت کرٹیکل ہیں بچی کی صحت کے لیے. کل اس کی برونکوسکوپی بھی کی گئی, اس کے جو لنگز ہیں تشدد کی وجہ سے خاصے متاثر ہوئے ہیں, خون کی جو کلوٹنگ ہے وہ اس کے لنگز کے اندر ہو گئی ہے, اور یہ 48 گھنٹے اگر تو اس کی طبیعت اور زیادہ بگڑتی ہے تو بچی کو وینٹیلیٹر کے اوپر بھی جانا پڑے گا. ساتھ ہی ساتھ چونکہ انفیکشن بہت زیادہ ہے اور انفیکشن ٹریٹ نہیں ہوا, وہ
انفیکشن جو ہے وہ بھی لائف تھریٹننگ ہو سکتا ہے. تو جج صاحب کی اہلیہ ہیں, انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت لے رکھی ہے, اور یہ حفاظتی ضمانت کل ختم ہوگی, 1 اگست کو ختم ہوگی, اور 1 اگست کو ان کو عدالت کے اندر جو عدالتی ٹائمنگز ہیں ان میں پیش ہونا ہوگا, اور پیش ہونے کے بعد جو ہے وہ ان کو اپنا موقف سامنے رکھنا ہوگا, ورنہ دوبارہ سے جو گرفتاری کا... آپ ایسے بہت سارے کیسز کو جانتے بھی ہیں, تو مجھے بتائیں کہ کتنے % چانسز ہے کہ ان کی ضمانت ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے, کیونکہ سم ہاؤ ہم نے ایسے کیسز میں دیکھا ہے کہ ضمانت ایکسٹینڈ کرانے میں لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں. دیکھیں یقیناً لوگ ضمانت ایکسٹینڈ کروانے کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں, اور یہ ضمانت جو ہے وہ ایکسٹینڈ بھی ہو سکتی ہے, اور ضمانت جو ہے وہ ان کی مسترد بھی ہو سکتی ہے. تو یہ تو عدالت کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ عدالت سے جو ہے وہ اس کیس کے اندر کیا کرتی ہے. لیکن فیملی جو ہے وہ کل ہماری اس بچی کی والدہ سے بھی دوبارہ بات ہوئی تھی, انہوں نے اس خدشے کا بھی اظہار کیا, میڈیکل بورڈ کے سامنے بھی اس خدشے کا اظہار کیا کہ اس بچی کو ساتھ میں زہر دینے کی بھی کوشش کی گئی ہے. مبینہ طور پر اس فیملی کی جانب سے جب انہوں نے دیکھا کہ سچویشن اس کی بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے, اور چونکہ جو FIR اسلام آباد کے تھانے میں درج کی گئی ہے, پولیس نے متعدد جگہوں کے اوپر لاہور میں, راولپنڈی میں, اسلام آباد سمیت چھاپے مارے ہیں, لیکن جو گرفتاری ہے وہ عمل میں نہیں آ سکی. لیکن FIR کے اندر جو جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد کے انتظامی آفیسر ہیں, ان کی وائف اور جو شخص جس نے اس بچی کو وہاں پر نوکری کے اوپر رکھوایا تھا وہ ایکیوزڈ ہیں, اور جو انتظامی آفیسر ہیں وہ تو ایکیوزڈ نہیں ہیں, تو اس لیے ان کے لیے پولیس چھاپے نہیں مارے. اور دیکھیں نا, وہی یہی والی بات ہے دانیال, کہ جو شخص ایجنٹ ہے, جس نے بس گھر پہ رکھوانا ہوتا ہے کام, پھر وہ آگے نکل جاتا ہے, اس کو یہاں پہ پکڑا جا رہا ہے, اور جس نے یہ ظلم کیا ہے وہ قانون کے شکنجے سے اس وقت باہر ہے. بہت شکریہ جی, دانیال عمر ہمارے نمائندے موجود تھے, بڑا تفصیل انہوں نے بتایا کہ اس وقت سچویشن کیا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ کیا ایجنٹ کے خلاف کیا مقدمہ بن سکتا ہے, اور ابھی جو بچی کی حالت کو دیکھتے ہوئے کل جیسے یہ ضمانت ختم ہو جائے گی, حفاظتی ضمانت خاتون کی, تو کیا کوئی چانسز ہیں کہ بچی کی بگڑتی حالت کو دیکھ کے ہوئے یہ عدالت بھی فیصلہ کرے کہ نہیں ضمانت کو ایکسٹینڈ نہیں کرنا؟ ضمانت ایکسٹینڈ ہونی تو نہیں چاہیے. اگر کرنٹ بچی کی میڈیکل رپورٹ لگائی جائے پراپر طریقے سے کورٹ میں, اور جو ہے جج صاحب کو سیٹسفائڈ کیا جائے پراپر مینٹل لا کے ساتھ, جو کہ میں یہ ابھی بتا رہی ہوں کہ چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ 11A اس کے مطابق یہ ظلم میں کاؤنٹ ہو رہا ہے. یہ ایک لازم پیشہ کام ہے ہی نہیں. پروٹیکشن لا کو بھی آپ سائڈ پہ رکھ دیں. جس طریقے سے آپ نے اس بچی کو مارا ہے, وہ بچی چلے اس سے آپ 15+ بھی ہو گئی ہے, آپ نے جیسے اس بچی کو مارا ہے اس کے پھیپڑے رپچر کر دیے ہیں, کیڑے پڑ گئے اس کے. مگر نہیں, جو یہاں پہ میڈیا بول رہی ہے یا جو سیکشنز لگائے گئے ہیں اس کے مطابق اگر اس قانون کو بھی ساتھ میں ایڈ کیا جائے تو اس کی سزا تو 7 سال ہے. چلیں اگر اقدام قتل کس میں شامل نہیں ہوگی, وہ بھی ہوگی, وہ بھی شامل ہوگی, اقدام قتل میں شامل ہوگی, کیونکہ جو بچی کی کنڈیشن ہے وہ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اچھا, ایسی چیز میں کوئی تھی میرے پاس ٹائم, اللہ اس کو زندگی. مجھے بتائیں کہ کیا صرف جنہوں نے مارا ہے انہی پر آتا ہے کہ جی, یعنی کہ کوئی بھی اگر چھوٹے بچے کو, ایجنسی والے کو بھی آئے گا, کیونکہ اگر ایجنسی والے نے بچے کو آگے فارورڈ کیا تو ایجنسی والے نے پالیسی کو فالو کیوں نہیں کیا؟ اس کو پتہ ہے کہ بچوں کے حوالے سے جو قانون ہے میں اس کے مطابق کیوں نہیں جا رہا یہاں پہ, کیونکہ اگر عمر پتہ ہونی چاہیے, بالکل عمر پتہ ہونی چاہیے, جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ایجنٹ بھی آئے گا جس نے رکھا وہ بھی آئیں گے, اور سم ہاؤ پیرنٹس بھی اس میں اندر آ جائیں گے اس میں. چلیں, بہت شکریہ جی. نورین قاضی ہمارے ساتھ موجود تھی.